बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक इंतहाई खौफनाक वाकया पेश आया। एक बासर शख्स ने एक नौजवान लड़के और लड़की को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, इनकी वीडियो बनाई और यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। पुलिस केस बना तो मुलजम ने मूंछों को ताव देकर कहा, हम आज इस वाकये की तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि हमारा समाज किस सतह तक गिर चुका है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपके दाएं बाएं बच्चे मौजूद हों तो आप इन्हें टीवी के सामने से उठा दें, शायद ये कंटेंट इनके जहन को डिस्टर्ब कर दे। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं काजी जमीलुर रहमान साहब, इस्लामाबाद के आईजी हैं। आईजी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज नोटिस भी लिया, इसका मतलब ये सीरियस है, एक वाकया है और ये पाकिस्तान के समाज जो है उसको जाहिर कर रहा है कि हम किस लेवल पे गिर गए। ये कौन साहब हैं और ये क्यों किया और ये कहाँ का वाकया और कब का वाकया है ये? थैंक यू वेरी मच जावेद जोशी साहब। बिल्कुल ये बहुत ही एक भयानक किस्म का वाकया है, जैसे आपने भी कहा और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी नोटिस लिया। ये तकरीबन कोई 8 महीने पुराना वाकया है। जो परसों एक वीडियो वायरल हुई तो उसमें ये मंजर आम पे आया। और वीडियो वायरल किसने की? इस पे काम हो रहा है। बनाई इन्होंने खुद थी। 8 महीने तक क्यों नहीं सामने आई? फिर क्या हुआ कि वो वीडियो वायरल हो गई? मैं तो कहता हूँ मुकाफात अमल है कि अपनी चीज़ अपने मुंह पे आ गई उनके, लेकिन उस पर हम काम कर रहे हैं। अब जब वीडियो वायरल हुई तो उसमें आपने वीडियो देखनी है जो देखने के काबिल नहीं है। हमारे पास लड़की और लड़की का कोई नाम, कोई पता, कोई एड्रेस कुछ भी नहीं है। तो हमने सोचा कि बजाय इसके कि हम इसमें टाइम ज़ाया करें कि पहले उनको ढूंढें, कि फिर उनका वर्जन लें, कि फिर उनकी स्टेटमेंट लें, तो हमने कहा कि स्टेट शुड टेक दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी कि स्टेट खुद पर्चा करे। तो हमने पर्चा कर लिया और आपने लोग गिरफ्तार कर पर्चा कर दिया और उसके बाद ज़ाहिर है फिर हमने रेड किए। फिर एक सबसे पहले मेन मुलजिम जो उस्मान है वो पकड़ा गया, फिर उसके बाद 2 पकड़े गए और कल शाम को चौथा मुलजिम भी उनका पकड़ा गया। ठीक है, ये कौन लोग हैं? ये बासर लोग हैं, मिडिल क्लास लोग हैं, क्रिमिनल है, ये कौन है? देखें, हम इनका बैकग्राउंड चेक कर रहे हैं। अभी तक एक केस इसका उस्मान का निकला है सियाला का, जो 506 PPC का है, जिसमें डराने धमकाने की बात है। हम बाकी भी चेक कर रहे हैं, हम यहाँ भी चेक कर रहे हैं, हम पिंडी में भी चेक कर रहे हैं, एडजॉइनिंग एरियाज में। जो अभी तक की बात है, ये कोई इतना बड़ा गैंगस्टर नहीं है। ये कुछ लोग अपने आप को वो मैचो मैन बनने की कोशिश करते हैं कि अपनी टिकटॉक की वीडियोज़ बनाते हैं, वेपन्स डिस्प्ले करते हैं, लोगों को एक करने की कोशिश करते हैं, हरास करने की कोशिश करते हैं। तो अभी तक तो इसका ये क्रिमिनल रिकॉर्ड है। तो अब इन्वेस्टिगेशन। अच्छा, ये वाकया हुआ कहाँ पे था इस्लामाबाद? ये वाकया हुआ एक मैग्नम हाइट्स हैं, फ्लैट्स हैं, वहां पे हुआ। ये फ्लैट इसका था, इसने किराए पे दिया हुआ है और आगे किसी के पास है, तो उसमें ये आके रेस्ट करने के लिए ठहरे, तो फिर इसने आके ये सारा ड्रामा किया। तो ये इसका पहला इस किस्म का वाकया है या इससे पहले भी वीडियोस बनाता रहा? वीडियोस इसकी और भी हैं। अब हम वो सारी वीडियोस को एक एक करके एनालाइज कर रहे हैं। देखें, एक अगर बंदा टिकटॉक के लिए सिंपल कोई वीडियो बनाता है तो हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन ऐसा कंटेंट कि जिससे वो किसी को हरास करता है, ऐसा कंटेंट जिससे वो कोई इलीगल, अगर वो ब्रांचिंग ऑफ फार्म ही कर रहा है तो वो इलीगल काम है। वो हम सारे इसके एनालाइज कर रहे हैं लॉ पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि अगर उसमें से जो भी चीज निकलती है तो विल रजिस्टर सेपरेट केसेस के खिलाफ उसका इलाज। काम क्या करता है? प्रॉपर्टी का काम ये है? कोई प्रॉपर्टी है, गाड़ियों के काम में है, लेकिन कोई इतना वो नहीं है कि जिसको आप कह सकें कि बहुत बड़ा कोई उसने सारे माशरे को कोई इन्फ्लुएंस किया हुआ है या ऐसी कोई चीज। गैंग नहीं है, गैंग नहीं है। और गैंग के साथ इसके साथ वो लोग हैं, अगर आप वीडियो में देखें तो 1-2 लोग उसको समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन बाकी उसको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इन सारे पे किसका क्या रोल था? अच्छा आईजी साहब, इसमें एक और इंफॉर्मेशन ये भी है कि इन्होंने उस लड़की को रेप भी किया था, क्या ये बात दुरुस्त है? अभी तक की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक इन्होंने एक्सेप्ट किया उसको? नहीं, अभी तक उन्होंने भी एक्सेप्ट नहीं किया और अभी तक की जो हमारी इन्वेस्टिगेशन है वो नहीं हुआ। लेकिन उसके साथ इतनी बड़ी ज्यादती कि उसको स्ट्रिप करना, कपड़े उतारना, मेरा ख्याल है ये इटसेल्फ एक बहुत बड़ा नाकाबिले बर्दाश्त है। अच्छा, ये वो जो साथी उसके बता रहे हैं, ये सब लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं? एक ही उसमें मुख्तलिफ किस्म के काम करते हैं, कोई प्रॉपर्टी में है, कोई दूसरे छोटे मोटे कारोबार में, एक इसका भाई है, एक उसका कजन है, इस तरह के लोग हैं जो मुख्तलिफ चीजें। मुलजिम ने ये बताया कि ये कैसे वीडियो वायरल हुई और कैसे निकली? नहीं, वो इन्वेस्टिगेशन उस पर शुरू है और कि किसके मोबाइल में किस तरह से कहाँ से लोड हुई, कैसे वायरल हुई, वो उस पर हम काम कर रहे हैं। अच्छा, प्रेशराइज किया जा रहा है पुलिस को, क्योंकि ये भी एक खबर आई थी कि कुछ प्रॉपर्टीज के लोग मिलके, जो प्रॉपर्टी डीलर्स हैं वो मिलके वो थाने में गए, उन्होंने उसकी जमानत करवाने की कोशिश की और फिर पुलिस को ब्राइब करने की कोशिश की, प्रेशराइज करने की कोशिश की। अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है और ये इतना बड़ा केस है, इसमें हमने स्पेशल कमेटी इसीलिए बनाई है, एक SSP, एक SP, 2 DSP, लीगल के वो सारे इसलिए मैंने लगाए हैं। उनको इंस्ट्रक्शंस यही हैं कि
ہر حلف جو لفظ لکھا جائے گا فائل میں وہ یہ لوگ ویٹ کریں گے, دیکھیں گے, تاکہ کسی قسم کا ہم کوئی اس میں سر جو دفعات لگی ہیں, یہ دفعات جو ہے مثلا 341 ہے, اس کے بعد 35A ہے, پھر 305 ہے, پھر 506 ہے, اس میں کہاں تک سزا ہو سکتی ہے اس کو؟ دیکھیں جو 354A ہے کہ کسی کے خاتون کے کپڑے اتارنا اور وہ بھی پبلک ویو میں, وہ تو ڈیتھ سینٹینس ہے یا لائف امپریزنمنٹ ہے. جو 506 سیکشن 2 ہے اس میں 7 سال ہے. تو یہ سارے بڑے سیریس قسم کے اوفینسز ہیں, تو اس میں ضمانت نہیں ہو سکے ان چاروں کی. نان بیلیبل ہے, یہ نان بیلیبل افینس ہے. کورٹ کی ڈسکریشن ہوتی ہے, لیکن کورٹ بھی ظاہر ہے ایویڈنس دیکھتی ہے, رول دیکھتی ہے, کس کا کیا رول ہے. تو مین ایکیوز تو ظاہر ہے اس کا تو جو رول ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ صاف کلیئر ہے. تو اس کے مطابق پھر وہ کورٹ فیصلہ کرتی ہے. ابھی تک ملزم نے بتایا کہ وہ بلیک میل کرنا چاہتا تھا ان کو, یا کیا کرنا چاہتا؟ نہیں, دیکھیں جو ویڈیو بنائی گئی ہے وہ مقصد تو اس کا یہی ہوتا ہے کہ وہ بلیک میل, لیکن ابھی تک جو دوسرا ورژن ہم لے رہے ہیں کہ وہ کتنی دفعہ کال کی, نہیں کی, کوشش کی, ڈیمانڈ کی, کیا کی, اس پہ ابھی ہم آپ نے موبائل لے لیے سارے ان سب کے؟ جی, ڈیٹا آپ کے پاس آ گیا ہم کر رہے ہیں, ڈیٹا ریٹریول ہو رہا ہے. ہم جو ویڈیو ہے اس کو ہم فورینزکلی ٹیسٹ بھی کروائیں گے تاکہ وہ کورٹ ایویڈنس کے لیے ریلائبل ہوتی ہے. اور جو لوگ ان کے ساتھ لنک میں ہیں وہ بھی سارے آپ دیکھیں, یہ تو انویسٹیگیشن کا ایک حصہ ہے. سپورٹر کون تھا, اسپانسر کون تھا, کون ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا, وہ انشاءاللہ ایک ایک کر کے, کیونکہ اگر یہ فلیٹ اس شخص کا تو اس کا مطلب یہ اس قسم کے واقعات اور بھی ہوتے رہے ہوں گے, کیونکہ پھر یہ سٹیج کرتے تھے پراپر اس قسم کے کپلز کو, ان کو انوائٹ کرنا, ان کو موقع دینا, اور اس کے بعد پھر ان کی ویڈیوز بنانا. تو ہو سکتا ہے کہ بے شمار سوسائٹی کے لوگ جو ان کے ڈسے ہوئے ہوں. تو آپ میسج کیا دیں گے ماسز کو؟ دیکھیں, میسج میرا یہ خیال ہے کہ یہ بحث بھی چل رہی ہے کہ جو خواتین کی کو ہراساں کرنے کے واقعات ہیں, ڈومیسٹک وائلنس کے, سیکچول وائلنس کے ہراسات ہیں, وہ کیس زیادہ ہو رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ہمیں اپنی کیپیسٹی بڑھانی ہوگی, اور ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے ریسنٹلی ایک جینڈر پروٹیکشن یونٹ بنایا ہے اسلام آباد میں. آپ حیران ہوں گے کہ ہمیں ایک مہینے میں 131 کالز آئیں. 131 خواتین کی, وہ جینڈر یونٹ یہ ہے کہ وہ ساری خواتین آفیسرز ہیں, اور اس میں کال بھی کر سکتے ہیں آپ, اور واک ان بھی کر سکتے ہیں. کال کی فیسلٹی ہم نے 8090 ٹول فری رکھا ہے کہ دور سے کوئی بیٹھ کے کال کرتا ہے تو اس کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم رسپونڈ کریں گے. کیونکہ خواتین گھبراتی ہیں عموماً اس قسم کی بات کرتے ہوئے, اور پھر جو بار بار بلوایا جاتا ہے تھانے کے اندر, اور سوال ایسے واہیات سے کیے جاتے ہیں ان سے جو اسی کے لیے, یہ جو آپ کا پوائنٹ ہے نا, اسی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم نے ان لوگوں کی, ان لڑکیوں کی اور ان آفیسرز کی ٹریننگ کروائی ہے. یہ بہت سینسٹیو کوشچن ہوتا ہے. آپ ایک غلط کوشچن کر کے نا تو وکٹم کو اوفینڈ کر دیتے ہیں کہ وہ بولتا ہی نہیں. پھر اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ ہوا ہے, تو آپ کہتے ہیں نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, تم گھر سے کیوں نکلے, تم گھر سے کیوں. آپ کے کولیگ نے یہ کہہ دیا تھا کہ خاتون کو لاہور سے رات کے وقت نکلنے کی کیا ضرورت. ٹھیک ہے, تو ان ساری چیزوں پہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی انویسٹیگیشن اسکل بھی ہو, ان کی انٹرپرسنل کمیونیکیشن اسکلز بھی ہوں, ان کو سینسٹیوٹی سمجھیں کہ یہ کتنی گریو سچویشن ہے. اس پہ 131 کالز آئیں. کوئی 10-12 کالز تھیں جو صرف ان لوگوں نے انفارمیشن کے لیے لی, لیکن باقی ساری کالز یہ تھیں چھوٹے موٹے وائلنس سے لے کے بڑے وائلنس تک. تو یہ ایک ایونیو ہم کوشش کر رہے ہیں پرووائڈ کریں لوگوں کو کہ اگر کوئی چیز اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو وہ آپ سے کیسے رابطہ کرے. وہ ہمارا یہ جو جینڈر بیسڈ وائلنس کی اگر بات کریں گے وہ 8090 یہ ہمارا پہ رابطہ کریں. سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل ہونے کا انتظار نہ کریں, ہم تک رابطہ کریں. ہماری ٹیم پہنچے گی انشاءاللہ, اور ہم پوری کوشش کریں گے. اور ایک مہینے میں 131 کالز ہیں, اور وہ ساری اسلام آباد کی. اسلام آباد اس میں یہ ہوا ہے کہ کوئی 46 کیسز ایسے ہو گئے جو بیٹھ کے ریزالو ہو گئے, جو چھوٹے موٹے ایشوز تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی کامیابی ہے. عام آدمی کو کیا کرنا چاہیے سر؟ آخری سوال آپ سے, لوگ اپنی بچیوں کی حفاظت کیسے کریں, بچوں کی حفاظت کیسے کریں, ان جیسے لوگوں سے کیسے بچیں؟ بات یہ ہے کہ میرا یہ خیال ہے کہ سوسائٹی کو ایز اے ہول اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. پیرنٹس کو رول ادا کرنا پڑے گا, ٹیچرز کو, میڈیا کو رول ادا کرنا, اویئرنیس پھیلانی پڑے گی. اور یہ جو سوشل میڈیا ہے اور یہ جو خاص کر کے موبائل کا یوز ہے, اس پہ تھوڑی نظر بھی رکھنی پڑے گی کہ کیا کر رہے ہیں. جو امپریشنیبل ایج ہوتی ہے اس طرح کی, وہ ادھر ادھر ہو سکتے ہیں. تو ہم نے سب نے مل کے گائیڈ بھی کرنا ہے, سپورٹ بھی کرنا ہے, اور خدا نہ خواستہ کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے پھر چپ نہیں رہنا, آواز اٹھانی. قیصر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ساتھ میں کوئی ایک چھوٹا سا مشورہ بھی ہے کہ یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں نا اس قسم کے, وہ جو ماچو مینز بنتے ہیں, ان کے اوپر بھی گھیرا تنگ کریں تاکہ ان کو بھی روکیں, کہ یہ کرائمز اسی قسم کے لوگ کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خاص ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. تھینک یو. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید.
वजीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में तकरीर करते हुए कहा, हम आपका टैक्स आपके ऊपर खर्च करेंगे बनिस्बत अपने ऊपर खर्च करने के लिए। इंशाल्लाह हमारी टैक्स कलेक्शन बढ़ती जाएगी, मुल्क की दौलत में इजाफा होता जाएगा, मुल्क अपने पैर पे खड़ा हो जाएगा। ये जो हमारे ज़हन में ये गुलामी आई हुई है कि जब तक एड नहीं आती, बाहर से इमदाद नहीं आती या कर्जे नहीं आते, मुल्क नहीं चलेगा। प्राइम मिनिस्टर बाहर जाता है तो पहली चीज पूछते हैं जी कितने पैसे लेके आए। कामयाब दौरा क्या हो गया कि पैसे लेके आ गए, भीख मांग के किसी से पैसे लेके आ गए। जब तक ये ज़हनी गुलामी से नहीं हम निकलेंगे, जब तक इंसान अपने पैर पे नहीं खड़ा होता, उसको पता ही नहीं चलता कि उसके अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत दी है। पाकिस्तान अब तीसरे रास्ते पे निकल गया अपने पैर पे खड़े होने के लिए, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये कितना बड़ा अजीम मुल्क बनेगा। ये तकरीर बहुत अच्छी है, लेकिन अमली सूरत ये है, इस हुकूमत ने 3 बरसों में पाकिस्तान की तारीख के रिकॉर्ड कर्जे लिए, 13,500 अरब रुपए। एक तरफ खुददारी की तकरीर चल रही है और दूसरी तरफ कर्जों के रिकॉर्ड भी कायम हो रहे हैं। क्या ये खुला तजाद नहीं? हम इस हिस्से में इस पर भी बात करेंगे। और कादर मंदोखेल ने फैसल वाडा के खिलाफ नाअहली का केस वापस ले लिया, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ तशरीफ रखती है कंवल शोज़े साहबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। कादर मंदोखेल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। कंवल साहब अगर आप इजाजत दें तो मैं कादर साहब से स्टार्ट कर लूं। कंवल साहब, ये जो एक तासुर उभर रहा है कि आपकी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और गवर्नमेंट की कोई डील हो गई है, और उस डील का एक हिस्सा है कि फैसल वाडा साहब का केस ही वापस ले लिया आपने। 3 साल आप केस लड़ते रहे और अचानक आपने केस वापस लेके जेब में डाल ली। बहुत शुक्रिया, आपने पूछा, नहीं तो पता नहीं क्या क्या खबरें चलाते आप लोग। फैसल वाडा साहब के खिलाफ मैंने केस किया था 2018 में, ठीक है, नेशनल असम्बली की सीट पे कि वो ड्यूल नेशनल था। उस वक्त मैंने रिटर्निंग अफसर को दरख्वास्त दी थी, ठीक है, कि ये ड्यूल नेशनल है, 18 जून 2018 को, ठीक है। और उस वक्त रिटर्निंग अफसर ने नवीद सोमरो साहब ने इस पर ऑर्डर किया था कि उन्होंने मुझे पासपोर्ट दिखाया फैसल वाडा से, जो पंच भी था, कैंसिल भी था। ठीक हो, वो है ड्यूल नेशनल आज भी है। मुझे दोनों उसके बाद उन्होंने 4 दिन बाद दरखास्त दी है, तो मैंने इलेक्शन कमीशन में केस किया, सिंध हाई कोर्ट में केस किया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस किया। 2 साल 9 महीने लगे, कोई उससे जवाब तक नहीं ले सका, ठीक है, कि वो बाया वो नेशनल है कि नहीं। फिर मैंने अमेरिका आप केस लड़ते रहे, सुनो अचानक वापस ले लिया, या फिर अब अचानक वापस मुझे सवाल करने की इजाजत नहीं, तो आप सवाल पे सवाल तो ना करें, जवाब भी सुना करें। 15 मिनट इंतजार करूंगा। नहीं 15 मिनट नहीं कर रहे, 2 मिनट इंतजार करे। वो केस इन्फेक्शस हो गया इस वजह से कि फैसल वाडा साहब ने रिजाइन कर दिए, इलेक्शन कमीशन ने 50,000 जुर्माना लगा के वहां से ये इसने जम मारा सेनेट के लिए। जब सेनेट में जब मारा तो वहां सेनेट में भी मैंने इनको चैलेंज किया, रिटर्निंग अफसर ने मेरे एप्लीकेशन रिजेक्ट के दिए। मैंने पिटीशन दाखिल की जो आज भी हाई कोर्ट में पेंडिंग है। ये जो एप्लीकेशन है कौमी असेंबली के अगेंस्ट है, जो कि मेरे हिसाब से कानून के हिसाब से इन्फेक्शस है, तो मैं इस पे टाइम जाया नहीं करना चाह रहा था। इसलिए जब इलेक्शन कमीशन ने 2 साल 9 महीने में जवाब तक नहीं ले सके, मजीद मुझे पीछे भुगत के मेरा असल केस आज भी कौमी असेंबली की सीट खाली करा दी, आप सेनेट भी खाली कराओगे, इशारा देख लेना। ठीक है, यानी सेनेट का केस आपका जारी है। कौमी असेंबली तो वैसे इन्फेक्शस हो गया वो केस, ठीक है, वो वैसे खत्म हो गया, वैसे खत्म हो गया। आपने वैसे दरख्वास्त वापस ली? नहीं, कभी नहीं लिया, अभी भी कोई दरख्वास्त बिल्कुल नहीं लिया, पड़ी हुई पेंडिंग, और अभी पेंडिंग है। मैंने दरख्वास्त, इस केस की वैसे कानूनी हैसियत खत्म हो गई। ये इलेक्शन कमीशन खामखा डेटे दे रहे हैं उनको खुश करने के लिए और अपने आप को वो करने के लिए, वरना इलेक्शन कमीशन बिल्कुल उसने 2.5 साल में 2 साल 9 महीने में बिल्कुल कुछ भी नहीं किया। अच्छी बात है, अपनी पोजीशन आपने क्लियर कर दी। कंवल साहबा, देखें इसमें कोई शक नहीं है कि गवर्नमेंट बहुत एफर्ट कर रही है इस वक्त, माशी अशारिये भी पाकिस्तान के अच्छे हैं, ग्रोथ रेट भी बढ़ रहा है और पाकिस्तान के खजाने के अंदर पैसे भी बहुत हैं, बाहर से रेमिटेंस भी आ रही हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन साथ ये एतराज़ भी किया जा रहा है कि 13,500 अरब रुपए के कर्जे भी आप ले रहे हैं। एक साइड पे आप ये कहते हैं कि कौम को खुददार होना चाहिए और ये भीख नहीं मांगनी चाहिए, कर्जे नहीं लेने चाहिए, ये लानत है, और दूसरी तरफ आप कर्जों पे कर्जे लिए जा रहे हैं और रिकॉर्ड भी कायम कर रहे हैं, तो ये तजाद नहीं है? देखिए, पहली बात यह है कि जो पहले से कर्जे लिए गए हैं उनके ऊपर डेट रिटायर करना होता है। दूसरी बात ये, एक तो मैं फैक्ट्स आपको करेक्ट कर दूंगी, जो जितने ये बता रहे हैं कि कर्जे लिए हैं, जितने कर्जे लिए गए थे वो जिस वक्त डॉलर में लेते हैं और डॉलर अगर उसके अगेंस्ट रुपी डेप्रिशिएट करता है तो कर्जे जाहिर है उसकी आपकी जो क्वेश्चन है वो बढ़ जाता है। दूसरी बात ये है कि जितना डेट रिटायर करना है वो माशाल्लाह से जितना आपने कर्जे लिए हुए उसके ऊपर जो सूद की रकम है वो वापस करने के लिए आपको मजीद कर्जे लेने पड़ते हैं। तो ये एक जो डेट साइकिल में पाकिस्तान फंसा हुआ है, और एक इसमें जो स्नोबॉल इम्पैक्ट होता है इकोनॉमिक टर्म में कहते हैं कि
80 یا 89% کے اوپر جب آپ آ جاتے ہیں نا ڈوبنے والے سنکنگ اس میں, تو وہ اتنا بڑا سائیکل بن جاتا ہے کہ اس کو روکنا, سنو بال امپیکٹ جس کو کہتے ہیں, ایک مصیبت بن جاتی ہے. تو اکانومی جس وقت ریوائیو کر رہی ہے, آج ماشاءاللہ سب سے زیادہ اس وقت فارن ریزروز ہیں آپ کے 23.5 ارب, 16 ہمیں ڈپلیٹنگ ملے تھے. ویسے پاکستان کی عزت فارن ریمیٹنس سے ٹھیک بچ رہی ہے, ویسے تو جتنی ہماری انکم ہے اتنے ہمارے قرضے ہو چکے ہیں, اور یہ کسی بھی ملک کو ڈیفالٹ کروانے کے لیے کافی ہوتے ہیں. نہیں دیکھیں جاوید چودھری صاحب جب حکومت لی تھی اس وقت تو یہی حالت تھی. اس وقت ہم آلموسٹ بس ڈکلیئر نہیں کیا تھا, ڈیفالٹ کے قریب تھے. ہمارے فورن ریزروز ڈراپ کیے ہوئے تھے, ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ جو اس کا حجم تھا $20 بلین کا تھا, آج وہ سرپلس میں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا جو پرائمری یعنی آپ جو ایکسپینڈیچر ہے وہ سرپلس میں ہے. جتنے آپ کا خرچہ ہے نا ملک کا یا اپنا خرچہ ہے وہ ہم پورا کر سکتے ہیں, لیکن قرضوں کے اوپر جو آپ نے انسٹالمنٹس یا اس کو جو ڈیٹ ریٹائر کرنا ہے اس کے لیے آپ کو قرض. اچھا, اب سوال یہ نا کہ مثلا آج ملک کی صورتحال یہ ہے کہ آپ کو قرضے ادا کرنے کے لیے قرضے لیے جا رہے ہیں, تو ان قرضوں کا جو نئے قرضے لیے جا رہے ہیں ان کا جو بوجھ ہوگا, کل کوئی بھی گورنمنٹ ہوگی اس بوجھ کے نیچے میں اس کو آپ کو جواب دے دیتی ہوں, بڑا آسان سمپل زبان میں بتا دیتی ہوں. اکنامک ٹرم میں شاید کچھ لوگوں کو سمجھنا ہے. اگر آپ نے کوئی دکان لگائی ہے اور اس میں آپ نے قرضہ لے کے سامان رکھا ہے, اور اگر وہ سامان نہیں بکتا اور دکان چلانے کے لیے آپ مزید قرضہ لیں گے تو پھر تو آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. لیکن دکان چلانے کے لیے اگر آپ نے قرضہ لیا اور پچھلے قرضوں کو ختم کریں لیکن آپ کی دکان کی بکری بھی ساتھ شروع ہو گئی اور پروفٹ آنا شروع ہو گیا, تو پھر آنے والے ٹائم میں ایک وہ وقت آئے گا کہ آپ کے قرضے ختم ہو جائیں گے, آپ کی اپنی انکم سٹارٹ ہو جائے گی. پچھلی گورنمنٹ تھی 5.8 جی ڈی پی کی گروتھ کو وہ بھی لے گئے, اور ابھی ہماری 5.8 نہیں ہوئی, ہماری تو 4 گریٹ ہے. اس سے زیادہ جائے گی. دو طرح کی گروتھ ہوتی ہے, ایک گروتھ ورسز ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور ایک خالی گروتھ. پورے ملک میں آج ہم لیٹرین بنوانے شروع کر دیں نا, پبلک ٹوائلٹ صرف بنوا لیں تو ہماری گروتھ 7 پہ جا سکتی ہے. کنسٹرکشن کرتے رہیں, لیکن آپ کی ایکسپینڈیچر کو برابر کرنے کے لیے آپ کی انکم کا کوئی سورس ہونا چاہیے. پاکستان کما نہیں رہا تھا, ایکسپورٹس نہیں ہو رہی تھی, ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو رہی تھی, یہاں بند ہو گیا تھا سب کچھ. 2016 میں بلومبرگ میں اور پاکستان کی اپنی اخباروں نے چھاپا, 5 لاکھ لوگ صرف فیصل آباد کی انڈسٹری بند ہونے, ٹیکسٹائل انڈسٹری اور لومز بند ہونے کی وجہ سے بے روزگار ہوئے تھے, اور آپ باہر سے سامان لا رہے تھے. اب سوال یہ پاکستان میں یہ حال تھا کہ یہ پینسل بھی ہم نہیں پاکستان بناتے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جب جا رہی تھی اس وقت پاکستان کی ایکسپورٹس $25 بلین ہوئی تھی, اور اب ہم نے 9 سال بعد جا کے ہم دوبارہ $25 بلین پہ ہوئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے جتنی ایفرٹ کی اتنی ایفرٹ کرنے کے بعد آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے برابر پہنچے. تو قادر مندوخیل صاحب یہ فرمائیے گا, مجھے ایک صرف موقع دیں. پیپلز پارٹی کی حکومت جب گئی ہے تو اس کے بعد پی ٹی آئی نہیں آئی, اور ماشاءاللہ جو بہت ایکسپرٹس آئے ان میں ہمارے جو ایک سابق ڈیفنس کے منسٹر بھی رہے ہیں اور خرم دستگیر صاحب اور کامرس منسٹر بھی رہے ہیں, ان کے دور میں $19 بلین پر ڈپ کر گئی. حالانکہ وہ خود سارا جو اوپر جو ان کی ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ سارے فیکٹری اونرز ہیں, سارے انڈسٹریلسٹ ہیں, فیکٹری تو چھوٹا لفظ ہے ان کے لیے, اور $2.5 بلین کا ایک صرف اور سن لیں, $2.5 بلین کا یہ ڈیٹ چھوڑ کے گئے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, اور وہ $20 بلین کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, کیونکہ وہ ہے نہیں یہاں پہ. پاکستان کا بیڑا غرق کیا ہے اس قسم کے. تو کل سے یہ فرمائیے گا کہ یہ بار بار جو آپ کی لیڈرشپ کی طرف سے تقریر کی جاتی ہے کہ انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا, معاشی طور پہ تباہ کر دیا, مہنگائی بڑھا دی اور یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں. آج بھی بلاول صاحب کی تقریر اس کا جو میجر پورشن تھا اسی گورنمنٹ کے خلاف تھا. یہ فرمائیے کہ یہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں اور اچھائی ریمیٹنس میں پاکستان نے ریکارڈ قائم کر دیا, پاکستان کا GDP گروتھ بڑھ رہی ہے ساری, تو یہ اچھائی آپ کو اچھی چیزیں نظر نہیں آتی اس میں؟ آپ کیمرہ لے کے نیچے چلے جائے, اسلام آباد جیسے سیف سٹی ماشاءاللہ جو واقعہ ہوا ہے اس کو سیف سٹی بھی نہیں کہا جا سکتا ہے. آپ اسلام آباد کیمرہ لے کے جائے, عوام سے پوچھیں ان کو GDP کا ریزرو کن چیزوں کو پتہ ہے؟ وہ تو چینی کا بھاؤ پوچھیں گے, وہ تو آٹے کا بھاؤ پوچھیں گے, وہ تو مہنگائی کا پوچھیں گے. اچھا, اب محترمہ نے ایک بات کی تھی کہ قرضے لینے تھے یہ ساری چیز, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو 126 دن جو وہ کنٹینر پہ جو تقریر کرتے تھے, تو اس کا مطلب ان کو کچھ نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. یقیناً یہ قرضے پہلے بھی موجود تھے. جب نواز شریف صاحب کی حکومت آ رہی تھی تو پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں لیے, پیپلز پارٹی کی حکومت آ رہی تھی تو مشرف کی حکومت لیے تھی, اور یہ سارے. اور پھر یہ جب کہتے تھے کہ 10,000 ارب لیے, ابھی 13,500 ارب تو آپ خود گنوا رہے ہو 2 سال یا 3 سال میں, مگر اس میں وہ پیسے شامل لیے جو IMF اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے کرونا کی مد میں انہوں نے لیے. یعنی ادھار تو نہیں ہے, وہ اس کو جو ایک تحفہ کو, خیرات کو, جو مرضی نام دے دو. اچھا, پھر اس کے بعد آج وزیر اعظم صاحب کی تقریر آپ نے سنائی
کہ میں جہاں جاتا ہوں یہ آپ کو یاد ہے یہی وزیر اعظم صاحب تھے کہ اگر میں قرض دوں تو میں خودکشی کرنے کو ترجیح دوں گا, قرض نہیں لوں گا. قرض کے علاوہ آپشن نہیں ان کے پاس, یہ بھی بات ان کی ٹھیک ہے. تو پھر اس کا مطلب وہ بات ٹھیک ہے, میں مان لیتا ہوں, ٹھیک ہے, میں مان قرضے نہیں لیتے, ملک کے فال قرضے, میں مان لیتا ہوں ان کی بات, مگر اس کے بعد پھر یہی کہے کہ وہ جو باتیں ہم نے کی وہ بالکل ہم عوام کو دھوکہ دے رہے تھے. جو ہم تقریر کرتے تھے اگر میں قرض دوں تو میں خودکشی کروں گا, تو دونوں باتیں دیکھو ہم کورٹ میں گواہ کھڑے کرتے ہیں نا, تو یہ بولتے ہیں آپ کا پہلا بیان صحیح تھا یا یہ والا بیان صحیح تھا. تو میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, بالکل ملک نہیں چلتا ہے, قرضے لینے پڑتا ہے, اس کو سسٹم کو آگے رہے, لیکن جو کنٹینر پہ جو یہ دعوے کرتے تھے وہ تو سب جھوٹ تھا. پھر اس کے مطلب میں تو اس کا یہ ہوا. جواب دے دوں. ویسے آپ کے جواب سے پہلے اگر آپ اجازت دیں تو بریک لے لوں میں. اب تو میں آپ لوگوں سے اجازت لے ایک کے, منٹ کا صرف جواب ہے. ٹھیک ہے بریک رہنے دو. انڈیا نے ایک دفعہ آئی ایم ایف کے پاس گیا ہے جب وہ ڈیفالٹ کر رہا تھا, اس کے بعد وہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے نکلا, لانگ ٹرم انہوں نے اپنی مانیٹری پالیسی اور اپنا فسکل جو پالیسی تھی وہ ٹھیک کر لی, اس کے بعد دوبارہ نہیں جانا پڑا. ہمارے سے پہلے 21 دفعہ یہ گئے. کیوں گئے؟ اس لیے کہ اگر آپ نے اکنامک لانگ ٹرم کریکشن ویسے کی اس کا ہوتی ایک جواب ہے, لیکن تو پھر یہ اس سے مسئلے پہلے مسائل ایسے نہ ایک ہو. تھوڑی سی بریک کے بعد دوبارہ دو. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. یہ فرمائیے گا کمل صاحبہ کہ آئی ایم ایف سے نکلنے کا تو ذرا ایک پلان ہے نا, وہ پلان اس طرح ہے کہ آپ کو اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا, پورے ملک کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. اگر اپوزیشن کے درمیان اتنی زیادہ پولرائزیشن اور گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان ہو کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہ ہو, وہاں کشمیر میں کھڑے ہو کہ بلاول صاحب اور مریم صاحب آپ کے خلاف تقریر کر رہے ہوں, ابھی عمران خان صاحب وہاں تشریف لے جائیں گے, وہ ان کے خلاف تقریریں کریں گے, تو ملک کو قرضوں سے ان معاشی صورتحال سے نکالنا پھر کس کی ذمہ داری ہوگی؟ دیکھیں, ملک کو قرضوں سے نکالنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ پاکستان میں پہلے کنزمپشن اورینٹڈ اکانومی تھی, اب ایکسپورٹ اورینٹڈ اکانومی کی طرف جا رہے ہیں. انڈسٹریلائزیشن کریں, میک ان پاکستان, میڈ ان پاکستان پہ فخر کریں, اپنی انڈسٹری چلائیں, خود بنائیں, تو پھر آپ کی آمدن ہوگی. اور اپنا مال بیچیں گے, اپنا مال بیچیں گے تو باہر سے لیں گے. بائک ہم نے آج انٹروڈیوس کروائی پاکستان, کروائی نا اسلام آباد میں, جس میں پرائم منسٹر صاحب, ایک بھی پرزہ پاکستانی نہیں اس میں. اچھا, یہ آپ کو لگ رہا ہے تو پھر انٹروڈیوس کیوں ہے؟ میک ان پاکستان اس لیے چل رہی ہے, انڈسٹری یہاں لگ رہی ہے, باہر سے لے کر آ رہے ہیں. پرزے والی بات آپ نے بات کر لی ہے. اور ایک سیکنڈ ہے نا, ویسے بتائیں نا کون سی ایسی جو پرائم منسٹر صاحب وہاں پہ خود کہا کہ ہمیں یہ سارے خود بنانے چاہیے, باہر سے امپورٹ نہیں کرنے چاہیے. تو دیکھیں انڈسٹری یہاں لگ رہی ہے, وہ یہاں آ کے آپ کو کاروبار کر رہی ہے, تو اسمبل میں بھی ہو رہی ہے, آج ساری گاڑیاں اسمبل ہو رہی ہیں پاکستان کے اندر, تو اس سے آپ کے لوکل انڈسٹری میں لگا رہے ہیں نا, آپ کے پاس آ کے لگا رہی ہیں. آپ مجھے بتائیں, میں اب یہاں برانڈ کے نام پوری کار باہر سے لے لیں یا باہر سے پرزے منگوا لیں, ایک منٹ موقع, ایک ہی چیز ہے, مجھے موقع دیں. آپ یہاں سے ساری انڈسٹری جو باہر کی مختلف برانڈز تھے وہ شفٹ ہو گئی تھی بنگلہ دیش میں اور سری لنکا میں ٹیکسٹائل کی. اس کے بعد انہوں نے لوکل انڈسٹری کھڑی کر لی, انہوں نے جا کے لوگوں کو روزگار دیا, ٹیکنیکل ان کی ٹریننگ ہو گئی, وہ خود بنانے کے قابل ہو گئے. آپ اتنے عرصے سے سب کچھ بند کر کے بیٹھے تھے اور آپ کے پاس وہ آ رہے ہیں, آپ کے لوگوں کو امپلائمنٹ دے رہے ہیں, آپ کے پاس کارخانے لگ رہی ہے, سارا کچھ آپ کے پاس لے کر آ رہے ہیں. اس کی دو ریزنز تھی کہ پاکستان میں بجلی نہیں تھی اور پاکستان کے اندر دہشت گردی تھی, تو پاکستان کے انڈسٹریلسٹ یہاں سے بنگلہ دیش چلے گئے, ان کی ایکسپورٹ $25 بلین تھی, آج $45 بلین ہے, $20 بلین کا ہو گیا, 49 بلین ڈالر, اور انہوں نے صرف ٹیکسٹائل اینڈ پہ انہوں نے $50 بلین تک جانا ہے, انہوں نے اس سال کے نہیں, آپ کے سٹیٹسٹکس میں کریکٹ کر دوں, $49 بلین صرف ٹیکسٹائل کی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ بھی فنش جو آپ وہاں بھیجتے ہیں. ویسے آپ دیکھ لیجئے گا, لیکن اب سوال مثلا انہوں نے 50 سال ہو جائیں گے اس دسمبر میں, اس 50 سال میں انہوں نے کہا تھا کہ ہماری $50 بلین ایکسپورٹ ہونی چاہیے, تب جا کے ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم انڈیپینڈنٹ ہوئے. تو یہ ایک اچھی چیز ہے, لیکن ہمیں ایز اے نیشن ہمیں شرم آنی چاہیے. میں ایک منٹ صرف آپ سے لے رہی ہوں. دیکھیں, ہم نے تو کہا ہے کہ ڈیکیڈ آف ڈارکنیس گزرا, ابھی جو ریسنٹ پاسٹ میں گزرا, کیوں ڈائریکشن سیدھی نہیں کی؟ آپ مجھے بتائیں, آج ہمارے پہ آ کے سوال کریں, اچھی بات ہے, سوال کرنا جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور کو کیوں انکلوڈ نہیں کرتے؟ لیکن اس کو بھی ڈالیں, اس کو ڈالیں. یہ جو آج ڈرون اٹیکس اور اب یہ سی وی لے کے جو امریکہ جا رہے ہیں, یہ سارا کچھ وہی تماشا چلتا ہے نا. دیکھیں, تو ڈالیں گے تو وہ سارے بزرگ جو آپ کی پارٹی میں اس وقت بیٹھے ہوئے سارے مشرف کی جماعت میں تھے, 341 ڈرون اٹیک ہم نے نہیں کرائے, ہماری پارٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں, ڈرون اٹیک نہیں ہو رہے ہیں اللہ کے فضل سے. ڈرون اٹیک زرداری صاحب کے کہنے پہ ہوتے تھے, دہشت گردی ختم ہو گئی, اب چھوڑو تو ڈرون اٹیک کہاں سے ہوں گے؟ آپ کہیں سے کہیں جائیں گے, پھر
نہیں، اب उसकी देखें ना, अगर- drone जब attack तक तो- बात का कोई बैकग्राउंड नहीं होगा तो नहीं, बात सिंपल कंक्लूड सवाल नहीं है होगी कि मियां अब नवाज शरीफ की मंदो खेल गवर्नमेंट साहब ने भी ड्रोन अटैक मंदो खेल साहब ने कहा जी आप माइक ले लेके निकल जाएं इस्लामाबाद में, लोगों को ये समझ नहीं आती, वो ये इस्लामाबाद है जी, ये सिंध नहीं है, यहाँ लोगों को सब समझ आती है, यहाँ लोगों को समझ आ रही है और हम उन्हें समझाने के लिए अवाम के नुमाइंदे यहाँ बैठे हुए हैं और यहाँ पर लोगों को एक एक चीज का पता है, इसलिए लोगों ने हमें यहाँ पर वोट भी दिया और बारहा दिया, चाहे यहाँ मेट्रोपॉलिटन वोट ही तो नहीं मानते, वो कहते हैं वोट नहीं दिया। ना माने उनके मानने से क्या होता है, उन्हीं इदारों में जाके पिटिशनें डालते हैं, जब इनके हक में फैसले हैं तो ठीक हो जाते हैं, वरना ये वोट नहीं मानते। इस इलेक्शन कमीशन ने रिजल्ट्स निकाले थे ना, जिनके पास ये पिटिशंस लेके गए, आज उन्होंने इनको भी इलेक्ट किया है ना, तो हम क्या कहेंगे गलत है, इस इदारे ने गलत निकाला। दूसरी बात, गवर्नमेंट कॉन्फिडेंट है, एक चीज सुन ले मंदोखेल साहब, कराची के एमएनए, तो सुनने के लिए आया हूं। एक मिनट सुन लीजिए जी, सिर्फ कराची के एमएनए सिंध से, मैं सिर्फ इनसे एक सवाल करूंगी, हम सब साहिब औलाद बैठे हुए हैं, एक पर्चा नहीं है बगैर नकल के करा सकते, ये अफसोसनाक बात, ये आपने नस्ल की नस्ल बर्बाद करनी है। आप इस्लामाबाद की इशू की आप बात कर नस्ल रहे की थे, नस्ल बर्बाद कर, आप 13 सिंध का सालों जवाब दें में वहाँ पे। आप एजुकेशन डिवॉल्ट सब्जेक्ट है, आप तो चैंपियन है 18वीं तरमीम के, रोज बच्चे वहां पे नकल कर रहे पर्चे हैं, निकल जाते हैं, ये क्या तरीका है, मोबाइल रख के मोबाइल लेके और पिस्टल लेके पहुंच जाते हैं वहाँ। अगर बिलावल पड़ा होता ना लाड़काना से, कभी ऐसे ना होता। मंदोखेल साहब मैं बोलूं? हाँ बोले। अच्छा, पहली बात तो ये जो मोहतरमा फरमानी की सीवी लेके वो अमेरिका जा रहे, तो क्या रंगीला की एक फिल्म थी, मैं उसका नाम नहीं लूंगा, क्या उसकी शूटिंग अमेरिका में भी थी? ठीक है, और ये फिल्म का इस चीज के साथ क्या ताल्लुक? नहीं, ये सीवी की उन्होंने बात की कि बिलावल साहब की तरफ इशारा था ना उसका, ठीक है, तो बिलावल से जा रहे हैं ना अमेरिका, बिल्कुल जा रहे हैं, तो ठीक है, अच्छी बात है। तो एतराज किस बात पे? सीवी लेके मतलब ये पाकिस्तान की हुकूमत ये कंफर्म कर रही है कि वहां से बनती है, ठीक है, नंबर एक बात। बात उनकी ठीक है, आपका ख्याल ये इमरान खान मैं बैकग्राउंड बता साहब देती ने हूँ। बनाया, तो मैं बता देती हूँ ना, सीवी का बैकग्राउंड बता दूंगी, बात कर लें। ठीक है ना, अब बैकग्राउंड तो रंगीला की फिल्म को बता देना कि वो भी वहीं से बन गई थी। अच्छा, दूसरी बात, प्रॉमिस्ड लैंड आई है ओबामा की बुक, मोहतरमा मैंने बिल्कुल नहीं बोला आपके बीच में, पैराग्राफ है वो देख लीजिए। मैडम मैंने बिल्कुल नहीं बोला, जो आपने जितने देर बोला मैंने बिल्कुल नहीं बोला। आप फिल्में देखते हम नहीं देखते, हम सीरियस पॉलिटिशियंस हैं, चले हम इस तरह की रंगीले और भड़कीले हम फिल्में नहीं देखते। न बोलो, अच्छा फिल्म का नाम नहीं लिया वरना क्या बोलती। अच्छा, सवाल ये उन्होंने कहा कि ड्रोन हमले, जुबान का इस्तेमाल मैं मोहतरमा बोलने देना, प्लीज ना करें ना, कुछ भी है, बेनजीर साहिबा की पार्टी को तो रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, वो कैलिबर तो रखें कम ना से कम। बोलूं मैं, आप कमल साहब खामोश हो जाऊं? आप बोले ना जी, ये कौन सा तरीका है? बस बोले आप। दूसरी बात ये जरदारी साहब का नाम इसने लिया कि जरदारी साहब ड्रोन अटैक हमले कर, क्या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ड्रोन हमले का वो करता है, इजाजत देता है? पहली बात, वैसे तो इजाजत गवर्नमेंट की तरफ से थी। अच्छा सुनो ना, यही शाह महमूद कोई साहब थे जिनकी तरफ से थी। आप नहीं बोलने दे रहे, मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूं यार, ठीक है ना, आप मुझे सपोर्ट करें, मुझे पूरी जुमला बोलने दे। आपको याद है कि तालिबान इस्लामाबाद के पहाड़ों तक पहुंच गए थे, ठीक है, आपको बात याद है कि यही स्वाद और आपकी गवर्नमेंट थे, आपकी वजह से पहुंचे थे। सुन लेना, जहां इनका मुराद सईद साहब वहां से मुंतखब हुए, वो इस्लाम वो उस पर कब्जा कर चुके थे स्वात मुकम्मल। ये आसिफ अली जरदारी साहब तो उसकी हुकूमत थी जिन्होंने शिकस्त दी दहशत गर्दों की, पाकिस्तान की फौज थी। मैडम बोलने दे देना, खुदा का वास्ता ना बोले मुदखिल साहब। अच्छा, उसके बाद हमने अपनी कायद को गंवाया, इसी दहशत गर्दी को आंखों में आंखें डाल के मोहतरमा ने जब उसको ललकारा और उस वजह से वो मोहतरमा को शहीद भी किया गया। इससे पहले 28, लेकिन वैसे पर्चा आपने मुशर्रफ साहब के खिलाफ करवाया। ठीक है ना, मैं एक चीज बताऊं आपको, बात ये होता ना, ये इसके ऊपर, अच्छा मैं नहीं बोलता, आप बोले मुदखिल साहब, आप इतने मुतासर परेशान ना हुआ कर। अच्छा नहीं बोलता, मैं बोले आप लोग ये नाराज बच्चों की नाराज ना हो। तरीका है यार मेरी बात, फिर मेरा शो है, इसमें लड़ाई शुरू कर दूं यार, आप बोलेंगे, ये भी बोलेंगे, ये बोलेंगे, आप भी बोलेंगे, इसी वजह से मैं बिल्कुल चिढ़ता हूं यार, ये नए नए अभी शोज के फॉर्मेट नहीं पता। मैं एक मिनट अगर आप बोले सीवी की लाइंस बता दूं, इजाजत दें तो बोल उनको मुदखिल साहब को बात मुकम्मल कर। नहीं मुदखिल साहब, तरीका तो नहीं है, ये शो टॉक शो है, इसमें गुफ्तगू करें। अच्छा बात ये होता ना, अब मैं तो शुरू हो जाऊं ना फिर वही चीज हो जाएगी। अच्छा दूसरी बात ये कि हमने जानों की कुर्बानी दी है, हमारे कायद को हमसे जुदा की इसी दहशत गर्दी को ललकारे के लिए, और कराची में जब उसके ऊपर हमला हुआ उसके बाद जाके अगले दिन वो पहुंच गई। हमने तो मुकाबला किया दहशत गर्दों का। जो ये बात करे मैं उसका जवाब देना जरदारी साहब। जरदारी साहब वो गैरतमंद आदमी है जिसने अपने सदर पाकिस्तान के डिक्टेटरों के जो इख्तियार थे वो उठा के इसने पार्लियामेंट को दिए, जो आज इमरान खान साहब इंजॉय करे उस इख्तियारात को, उसी 18वीं तरमीम को। आज मैं सिर्फ सबसे ज्यादा ड्रोन हमले आखिरी बात मैं गलूं बिल्कुल,
दहशत गर्दी का पूरे में इस्लामाबाद की पहाड़ों तक पहुंच गई थी, आपको अच्छी तरह पता तो है। ये आपकी गवर्नमेंट में पहुंचे थे ना जी? भाई तो हमारी गवर्नमेंट ने नहीं पूछे थे, इससे पहले पहुंचे थे, हमने भगाए ना, हमने शिकस्त दी है ना अफवाज पाकिस्तान के मदद से। सबसे ज्यादा ड्रोन हमले आपके दौर में हुए, मुशर्रफ के दौर में नहीं हुए। उसके बाद हुए, मुशर्रफ के दौर में और हुए। सवात पे कब्जा आपके दौर में हुआ, मुशर्रफ के दौर में नहीं हुआ था। जो रियलिटी है मैं एक चीज बताऊं आपको, यहाँ सिर्फ एक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान या प्राइम मिनिस्टर नहीं बैठा होता है, यहाँ और भी लोग बैठे होते हैं। ठीक है, ये सारी चीजें। अच्छा, अब उसके बाद प्रॉमिस लैंड में ओबामा लिखते हैं, I expected my most difficult call to be with Pakistan's beleaguered President Asif Ali Zardari, who would surely face a backlash at home over our violation of Pakistani sovereignty. When I reached him, however, he expressed congratulations and support. ये जिस वक्त यहाँ पे उसामा बिन लादेन को हलाक करने के लिए उन्होंने हमारे फजा को, हमारी सॉवरेनिटी को इन्वेट किया और आके ऑपरेशन करके गए, उन्होंने कहा बहुत शुक्रिया, मुबारक को, आपने तो बड़ा जबरदस्त काम किया। वैसे तो एक रिपोर्ट है उसामा बिन लादेन के मामले इशू पे गवर्नमेंट के पास है, आप रिलीज करते हैं उसको एक बार, इसको कंटेस्ट कर लेना अगर ये गलत लिख रहे हैं, बहुत पैसे मिलेंगे। अच्छा, प्रेसिडेंट के पास क्या अख्तियार होता है? ओबामा ने जो लिखा है, ओबामा ने, आपका ख्याल ये है कि मतलब आरफ अलवी साहब जो हैं, अच्छा एक मिनट, वो अमेरिका को इजाजत दे सकते हैं कि वो आए और पाकिस्तान के अंदर एक ऑपरेशन वो बैठे हुए हैं ना, वो ऑलरेडी बड़ा उनको डिफेंड करें, मुझे सिर्फ मैं तो रियलिटीज जो फैक्ट्स में पढ़ के एक रियलिटी बता रहा हूं, मैं आपको ये रियलिटी बता रही हूं। लादेन को शहीद भी नहीं देखा इमरान खान साहब ने, एक मिनट ठहर जाए ना, अब रिपोर्ट भी शेयर कर। जरदारी साहब ने, और जरदारी साहब को ये खुद कहते हैं कि वो प्रेसिडेंट नहीं सब कुछ करते थे, वहीं से जाता था, इन्होंने आगे इसीलिए वर्ड कठपुतली यूज करते हैं, कठपुतली प्राइम मिनिस्टर्स रखे हुए थे, इनको आदत है। वो प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होके तो प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन लड़के नहीं आए थे, एमएनए आए थे, वो जिस पे हाथ रखते थे उसका बना देते थे प्राइम मिनिस्टर। इसलिए आप ये क्यों कह रही हैं कि मुझे एक मिनट दे जाने दिखाने के लिए बिलावल भुट्टो साहब बाहर जा रहे हैं? देखिए लीडर्स बाहर नहीं जाते, जो बाइडेन साहब को पाकिस्तान से कोई मेरे ख्याल में कोई मेडल शेडल भी मिला था और इन्हीं के दौरे हुकूमत में मिला था। तीसरी बात ये है, जो बाइडेन के नवाज शरीफ के साथ अच्छे ताल्लुकात है, जो बाइडेन के पीपल्स पार्टी के साथ, अब उन्होंने कितनी अप्रिसिएशन की है कि सबसे ज्यादा अच्छा तो रिस्पांस हमें पाकिस्तान के प्रेसिडेंट से मिला। अब देखें ना, अगर इशू ये है कि अगर वो प्राइम मिनिस्टर साहब को तकरीर नहीं कर रहे, जो बाइडेन प्राइम मिनिस्टर से राब्ता नहीं कर रहे, करते हैं, मैं खामोश हो जाती हूं, मुझे बोलने दें। प्राइम मिनिस्टर से राब्ता अगर जो बाइडेन नहीं कर रहे हैं तो बिलावल से कर रहे हैं, तो ओबामा को फिर जरूरत नहीं थी कि वो उस वक्त के प्रेसिडेंट को फोन करते, फिर वो कहीं और फोन करते। सेकंड बात ये है कि ये सारे मामले के बाद उसने किताब लिख के दे दी है, आप जाके कंटेस्ट कर लें, इसको कहेंगे गलत लिखा, किताब के खिलाफ जाएं जी, वैसे वक्त खत्म हो गया। और सिक्योरिटी की मीटिंग के बाद और इस वक्त अफगानिस्तान की इमरजेंसी के बाद और उस सिक्योरिटी मीटिंग में मैं मौजूद थी, इनका जाना सीवी दिखाने के ही बराबर है और पुराना ट्रैक रिकॉर्ड भी है। मैं ये कहूंगा कि ये बड़ी बहादुर हुकूमत है, बड़ी गैरतमंद हुकूमत है। उसामा बिन लादेन को शहीद के साथ उसका रिपोर्ट जारी कर दी, जो आया था जस्टिस जावेद इकबाल का गालबन वो रिपोर्ट था, वो रिपोर्ट शायद कर दे, पाकिस्तान को बता दी ये उसामा बिन लादेन था पाकिस्तान में, नहीं था, किधर आया था, किधर, ये कर देना, हिम्मत करे। ठीक है, वो रिपोर्ट ना आप जारी कर सके थे ना, तो ये करे ना, हम तो कमजोर है ना, ये तो बड़े बहादुर है, आप ही कर देते अगर आप बहादुर हैं इतने। मैं दोनों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं, खास यहाँ पे छोटी सी ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद एक छोटा सा सेगमेंट है आपके सामने रखेंगे कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई कितनी तेजी से बढ़ रही है। छोटी सी ब्रेक को, ब्रेक के बाद दोबारा जरूर प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। आज अवामी हुकूमत में अवाम के लिए एक और खुशखबरी आ गई। चीनी की कीमत 94 रुपए से बढ़कर 100 रुपए किलो हो गई। घी की कीमत में 38 रुपए फी किलो इजाफा हो गया, जिसके नतीजे में घी 305 रुपए से बढ़कर 343 रुपए किलो हो गया। आटा पहले ही से महंगा है, यह 75 रुपए किलो मिल रहा है। पेट्रोल भी मुसलसल महंगा हो रहा है, बिजली की कीमत भी बढ़ रही है और गर्मियों में गैस भी गायब है। और ये वो आइटम्स हैं जिनके बगैर इंसान जान का रिश्ता कायम नहीं रख सकता। लेकिन तकरीरें सुने तो अश कर उठें। आप अगर तकरीरों से पेट भर सकते हैं तो बिस्मिल्लाह करें, खिताब खाएं, तकरीरें पिएं और अपने बदन पर बयान लपेट लें, लेकिन कुछ भी हो जाए घबराना नहीं है। मेरे ख्याल में 74 साल की इस पूरी हिस्ट्री है, उसमें पहली दफा गरीब के लिए एक रोड मैप दिया गया जो उन्होंने कभी भी नहीं दिया। 4 मिलियन सबसे निचले जो इनकम वाले लोगों को जब घर मिल जाएंगे, जब उनकी एग्रीकल्चर जो है उनको इंटरेस्ट फ्री लोन मिलेंगे, कारोबार के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन मिलेंगे, सेहत कार्ड मिलेगा और स्किल डेवलपमेंट मिलेगी, तो ये तो फारे लोगों ने बहुत बात की जी हम रोटी भी देंगे और ये भी देंगे, अफगान देंगे। किसी ने ये चीज कही और ये हमने कही है। और अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई फख्र के साथ मैं ये आपको बता रहा हूँ कि इमरान खान की हुकूमत ने, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस साल
एक दिहाई गुजरने के बाद, तकरीबन 1.5 दिहाई के बाद पहला साल होने जा रहा है कि बैरूनी खसारा नहीं, सरप्लस होगा इंशाल्लाह ताला। पहले 11 महीने का सरप्लस है। हमने सख्त फैसले किए, पहले दिन से फैसले किए और बेहतरी करके दिखाई। मैं अपनी कौम को सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूँ कि सबसे ज्यादा इस वक्त मेरी हुकूमत एक ही चीज पे लगी हुई है कि हम किस तरह लोगों के ऊपर महंगाई का बोझ कम करें। इसके लिए हम बड़ी बड़ी चीजें आपके सामने लेके आएंगे आने वाले दिनों में, जिसमें कोशिश ये है कि हम अपने मुल्क में जो सारा निचला तबका है इनको सब्सिडाइज करें। सबसे पहले घबराना नहीं।